औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबके लिए ढेरों दुआएं। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे और आपके साथ जुड़े हुए हर रिश्ते को इस नेमत से सरफराज फरमाए जिसमें आप सबके लिए खैर व बरकत हो, इज़्ज़त हो, वक़ार हो, राहत हो, सुकून हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, तरक्की और खुशहाली हो, दुनिया और आखिरत की भलाई हो। दुआ है इस रहीम से कि आप पर रहम फरमाए, हम सब पर रहम फरमाए, हम सब पर रहम फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, आज पहले तो आप बताएं कि आप सब लोग कैसे हैं? ठीक है, अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह करे कि आप लोग सब ठीक ठाक हों। और आज मैं अहमर कयूम बच्चे की फरमाइश पे खताइयाँ बना रही हूँ। मैंने कहा, अहमर ने कहा कि बेकरी आइटम बनाए और स्पेशली खताइयाँ मेंशन की, तो मैंने कहा चलो खताइयाँ बना देती हूँ। तो वो फिर मैंने खताइयाँ शुरू की बनानी। तो उसके लिए मैंने लिया था मैदा 3 कप और जो है शुगर 1.5 कप और हाँ, मैं क्या बता रही थी बेटा कि मैदा मैंने लिया था 3 कप और चीनी 1.5 कप और घी भी 1.5 कप और जो बेकिंग पाउडर है वो 1.5 टीस्पून। ठीक है, इस तरह आप लोगों ने याद रखना है कि मैदा और चीनी पिसी हुई 1.5 कप और जो है मैदा 3 कप और जो बेकिंग पाउडर है वो भी 1.5 टीस्पून। ठीक है, ये सबसे आसान तरीका रहता है। 3, 1.5, 1.5, 1.5। ठीक हो गया। बस आगे आप लोगों ने इसको मिक्स कर लेना है। पहले चीनी को और घी को मिक्स कर लेना है। ये मैं आपको आसान तरीका बता रही हूँ। पिसी हुई चीनी लेनी है, घी लेना है। इसके लिए बेटा आप लोगों ने तेल बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना। देसी घी ले लें, अगर देसी घी नहीं है तो बासमती ले लें, बनास्पति ले लें। बासमती मेरे मुंह से गलती से निकल गया बच्चे, बनास्पति ले लें, लेकिन आपने घी ही इस्तेमाल करना है। ठीक है, तो ये ले के फिर इसको आपने मिक्स कर लेना है अच्छे तरीके से। चीनी को और घी को मिक्स कर लेना है। जब अच्छे से मिक्स हो जाए, इसके अंदर कोई गुठली ना रहे, तो फिर जो मैदा है उसमें बेकिंग पाउडर डाल के तो इसको किसी बड़े बर्तन में डाल लीजिएगा। अभी आप इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। तो बच्चों, बात यह है कि खाना पकाना तो आप लोगों को अब आहिस्ता आहिस्ता इतने चैनल हैं, देखते हो, सीखते हो। और हमारे ज़माने में तो बस वही पुरानी एक किताबें आती थी जिनको हम देख के कभी सीखते थे और कभी कॉपियों पे लिख लिख के हम रखते थे। तो अब तो इतनी अवेयरनेस है, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं कि जो मेरा ख्याल है कि मुझे आपके साथ डिस्कस करते रहना चाहिए। पहले भी करनी चाहिए थी, लेकिन अभी भी कुछ लेट नहीं हुई। तो मैंने सोचा कि इंशाल्लाह जब भी मैं कुछ पकाया करूँगी, कोई नया टॉपिक आपके साथ डिस्कस किया करूँगी। ये अब हम सिर्फ चीनी और घी को ही मिक्स कर रहे हैं, ये चीज़ याद रखिएगा। ये चीनी और घी मिक्स हो रहा है। जब कुछ और करेंगे तो फिर मैं आपको बता दूंगी। उतनी देर आप मेरा बेटा मेरी बात सुने ध्यान से, ठीक है? तो आप लोग ना बस अब देखें, अपने अपने घरों में देखें, अपने अपने जगह पे देखें, दूसरों को मत देखें, दूसरों के लिए मत इतना परेशान हो। अपने लिए परेशान हो, अपने बच्चों के लिए परेशान हो, अपने बच्चों को देखें
آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں، آپ کے بچے کیا کام کر رہے ہیں، آپ کے بچوں کی روٹین کیا ہے، ان چیزوں پہ بیٹا دھیان دیں. آپ لوگوں کی کیا روٹین ہے، ان چیزوں پہ دھیان دیں. بچوں کی ماؤں کی کیا روٹین ہے، ان چیزوں پہ دھیان دیں. بچوں کے باپ کی کیا روٹین ہے، دادا دادی کی کیا روٹین ہے، گھروں میں ماحول کیسا ہے. اپنے گھروں کے ماحول کو اچھا کریں تاکہ ہم آنے والی نئی جنریشن کو اچھے طریقے سے کر سکیں، ڈیولپ کر سکیں، ان کی اچھی عادتیں ڈیولپ کر سکیں. اب دیکھو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ ہمارے بچے اتنے ہائپر نہیں ہوتے تھے. ہاں جی، اب یہ میدا میں نے پرات میں ڈالا ہے، جی میدا ڈالا ہے. اب اس کے اندر میں ڈالوں گی، یہ دیکھیں ڈال کے تو یہ سارا، کیونکہ میں نے میدے کے اندر ہی وہ بیکنگ پاؤڈر بھی مکس کر لیا تھا. اب اس کو ہم مکس کرتے جائیں گے. ہاں میں کیا بات کر رہی تھی بیٹا، ہاں جی ہمارے بچے اتنے ہائپر نہیں ہوتے تھے. شاید ہمارے دور میں سوشل میڈیا اتنا نہیں تھا، سیل فون نہیں تھے. ان چیزوں نے بچوں کا بیڑا غرق کر دیا، ستیہ ناش کر دیا. بیٹا آپ لوگ دھیان دیں، بچوں کو ایک لمٹ دیں، بچوں سے خود بات کریں، بچوں کے ہر سوال کا جواب خود دیں. چڑچڑاپن بچوں کو مت دکھائیں. اگر آپ بچوں کو چڑچڑاپن دکھائیں گے تو بچے یہ سمجھیں گے کہ اسی طرح زندگی گزارتے ہیں. غصے میں ہی ماں باپ بولتے ہیں، غصے میں ہی دادا دادی بولتے ہیں. تو یہی طریقہ ہوگا لائف سٹائل کا، یہی طریقہ ہوگا زندگی گزارنے کا. وہ تو بھی سیکھنے کے لیے آئے ہیں دنیا میں بیٹا، ابھی تو انہوں نے کچھ سیکھا ہی نہیں. 4 سال کا بچہ ہے، 5 سال کا بچہ ہے، ایون کہ 10 سال کا بھی بچہ ہے، 12 سال کا بھی بچہ ہے، وہ بچہ ہے، اس نے اپنے گھر سے سیکھنا ہے. آپ اپنے گھر میں کیا کر رہے ہیں یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. آپ نے اس پہ غور کرنا ہے کہ ہم اپنے گھر میں کیا کر رہے ہیں، ہم نے اپنے گھر میں کیا کرنا ہے، اور ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے. ماں باپ کتنے ڈسپلنڈ ہیں، انہیں زیادہ غصہ تو نہیں آتا، اگر آتا ہے تو وہ کتنا کنٹرول کرتے ہیں. اگر وہ کنٹرول نہیں کریں گے تو رزلٹ کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے. خدا نہ خواستہ بچے بھی پھر ضدی ہو جاتے ہیں، بچے بھی چڑچڑے ہو جاتے ہیں. تو بچے، ہم نے ایسے بچوں کو تو نہیں آگے بڑھانا، اگلی جنریشن ہم نے ایسی تو نہیں بنانی. ہمیں خود سوچنا ہے، ہمیں خود الرٹ ہونا ہے، ہمیں بار بار سوچنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں. وہ ایک مثال ہے کہ اگر سورج میں داغ ہوگا تو روشنی تو داغدار ہی ہوگی بیٹا. اگر ہمارے کریکٹر ایسے ہوں گے تو ہمارے بچے بھی وہی کچھ کریں گے. اگر ہمیں اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں ہوگا تو ہمارے بچے کیسے کنٹرول کریں گے. وہ تو یہی سیکھیں گے، ان کو تو لگے گا کہ نہیں یہی لیونگ سٹائل ہے، اور ہمارے گھر میں تو ایسا ہی بولتے ہیں سارے، مجھے بھی یہی بولنا ہے، مجھے بھی یہی سیکھنا ہے. اس لیے آپ لوگ یہ خیال کریں. میں یہ تو نہیں کہتی کہ بچوں کو انگلش نہ سکھائیں، بچوں کو پڑھائیں نا، ضرور سکھائیں. بچوں کی انگریزی پہ زور دینے کی بجائے بچوں کی تربیت پہ زور دیں. انگریزی تو وہ سیکھ ہی لیتے ہیں. جتنے آج کل کی مائیں کارٹون دکھاتی ہیں نا، اس میں انگریزی تو بچے سیکھ ہی لیتے ہیں، آدھے انگریز تو وہ بن جاتے ہیں. لیکن تربیت کا عنصر کم ہوتا جا رہا ہے. غصہ بچوں میں بہت آ رہا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ایسے غصے والی شکلیں بنا کے باتیں کرتے ہیں کہ خوف آتا ہے. کل سے آنے والی کل سے خوف آتا ہے. پازیٹیوٹی ختم ہوتی جا رہی ہے. بیٹا ساس بہو کی نوک جھونک بھی ہر گھر میں ہوتی ہوگی، میاں بیوی کیا اونچی بولنا بھی ہر گھر میں ہوتا ہوگا. لیکن آپ اپنے بچوں کی خاطر ان چیزوں کو مینیج کرنا سیکھیں. کوئی بات ہے اس کو کنٹرول کرنا سیکھیں، اپنے تک رکھنا سیکھیں. اس کا غصہ اپنے بچوں پہ مت نکالیں، بچوں کی پرسنالٹی کو تباہ نہ کریں. ایک بچہ اگر دیکھ رہا ہے کہ ان کے ماں باپ غصے میں ہیں، ہر وقت کام میں ان کے ساتھ مس بیہیو کر رہے ہیں، یا ماں ہے یا باپ ہے اونچی آواز میں بات کرتے ہیں،
कोई मर्द औरत से रोब जमाना चाहता है, कोई औरत मर्द पे रोब जमाना चाहती है, तो बच्चे फॉलो करते हैं। उनको ये मालूम नहीं होता गलत क्या है ठीक क्या है। वो ये समझते हैं कि जो कुछ हमारे घर में होता है यही ज़िंदगी है। बेटा ये ज़िंदगी तो नहीं है, ये ज़िंदगी तो नहीं है। हाँ चलें जी, अब मैं आपको इसका भी थोड़ा सा बता दूँ। हाँ जी, अब मैंने इसमें वो चीनी और सारा कुछ मिक्स कर लिया है। मिक्स करके तो अब मैं पूरे मटेरियल को मिक्स कर रही हूँ। कभी आप लोगों ने मक्की की रोटी बनाई है? अगर नहीं बनाई तो मैं आपको बता रही हूँ। मक्की की रोटी बनाने के लिए आटे में हम ना गर्म पानी डालते हैं, पकता पकता पानी डालते हैं, ताकि जो आटा है उसमें थोड़ी लचक आ जाए। लेकिन इसमें हमने पानी नाम की चीज़ भी करीब नहीं करनी। अगर हम इसमें पानी ले आए तो इसकी जो वो क्या खस्तगी कह सकते हैं वो ख़त्म हो जाएगी और लचक आ जाएगी। तो हमें वो लचक तो नहीं चाहिए ना, हमें तो खताई चाहिए। तो इसलिए हमने पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालना, इसके करीब भी नहीं लाना, बर्तन भी गीला नहीं इस्तेमाल करना। तो बस यही हमने इसी को पूरा हमने जो है वो मिक्स करना है, मलना है सारा अच्छी तरह। ना भी मलें, साथ साथ भी कर लें, लेकिन मैं ज़रा सारा मिक्स कर लेती हूँ, उससे मुझे तसल्ली हो जाती है कि बेकिंग पाउडर भी अच्छे से चला गया है, शुगर भी अच्छे से मिक्स हो गई है, और वैसे भी बंदे को लगता है कि काफ़ी काम ख़त्म हो गया। ठीक है, अब इसको हमने जो है ना तो हाँ, ये मैं आपसे बात कर रही थी चलें कि बच्चे, क्या मैं बात कर रही थी बेटा, आप लोगों से ये बात कर रही थी कि बच्चे तो यही समझते हैं कि जो कुछ हमारे घर में होता है यही ज़िंदगी है, यही ज़िंदगी गुजारने का तरीका है। आपने सुना तो होगा, बेटी माँ की परछाई होती है, और बेटा अपने बाप को कॉपी करता है। खुदारा अपने बच्चों की खातिर तहम्मुल को अपनाएं, तहम्मुल को अपनाएं। मैं बार बार आप लोगों को कहूँगी तहम्मुल को अपनाएं। और ये जो सेल फ़ोन है, इसको अपनी ज़िंदगियों का में इस्तेमाल इसका बहुत कम कर दें। बच्चों वाली माएँ तो बहुत ही कम कर दें, इसको ज़रूरत के तहत इस्तेमाल करें। इससे बेटा आप लोगों की सेहत पे भी असर पड़ता है, बच्चों के रवैयों पे भी असर पड़ता है, आपके रवैयों पे भी असर पड़ता है, और आपके घर पे भी बेटा बड़ा असर पड़ता है। आपके घरों पे बहुत असर पड़ता है। आप कभी अपनी माओ से, अगर नानियाँ हयात हैं, दादियाँ हयात हैं, उनसे कभी डिस्कस करें तो आप लोगों को अंदाज़ा हो कि हमने कैसी लाइफ गुजारी। और हमसे पहले जो हम जनरेशन थी, जो हमारी नानियाँ दादियाँ थी, उन्होंने तो हमसे भी बड़ी टफ लाइफ गुजारी। हम लोगों के पास कोई सेल फ़ोन नहीं होते थे, हम लोगों के पास सिर्फ अपने बच्चों की जिम्मेदारियां होती थी, अपने घरों के सलीके होते थे, अपने घरों का सुघड़पन होता था उस टाइम पे। क्योंकि ये फजूलियात थी नहीं, हम लोग इन चीज़ों में पढ़ते ही नहीं थे, था ही नहीं तो पढ़ना क्या था। तो हम जब भी फारग होते थे, हमें ये होता था कि हम अपना घर साफ़ कर लें, अपने बच्चों की कोई सिलाई कढ़ाई कर लें, अपने बच्चों के लिए कोई फ़्रॉक सी लें। और कुछ भी नहीं होता था, बच्चे अगर सो जाते थे तो सारा दिन टाइम नहीं मिलता था, तो रातों को अपनी अलमारियां साफ़ करने लग जाते थे, अपने किचन को सेट करने लग जाते थे, अपने मियाँ के कपड़े इस्त्री करके हैंग करने लग जाते थे, ताकि अगला 4 दिन जो है वो दिक्कत ना हो, घर में मर्द को ऊंची आवाज़ में बोलने का मौका ना मिले। तो बेटा बड़ा सुकून था, तब बड़ा सुकून था।
اب پتہ نہیں، میں دیکھتی ہوں لائف میں بہت افراتفری ہے جان. آپ لوگ خیال کریں، آپ لوگ خیال کریں ان چیزوں کا. یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، آپ کے گھروں کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، آپ کی فیملیز کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، اور اسپیشلی آپ کے بچوں پہ ان چیزوں کا بہت نیگیٹو اثر پڑتا ہے. آپ اپنے بچوں کو بچا لیں ان چیزوں سے، ان چیزوں سے اپنے بچوں کو بچا لیں. اپنے گھر پہ توجہ دیں، سگھڑ ہو جائیں، اچھی بچیاں بن جائیں. بچیاں تو سب اچھی ہوتی ہیں، بچیاں تو سب اچھی ہوتی ہیں، بچیاں تو بڑی پیاری ہوتی ہیں، بیٹیاں تو رحمت ہوتی ہیں. بس سگھڑ ہو جائے. میرا بیٹا سگھڑ بچیاں بہت پیاری ہوتی ہیں. پیاری تو دوسری بھی لگتی ہیں، لیکن سگڑ بچیاں کچھ زیادہ ہی دل کے قریب ہو جاتی ہیں. تو اس لیے آپ لوگ بیٹا اپنے گھروں پہ دھیان دیں. اپنے دیکھیں، ہمارے دور میں نہ کوئی سہولتیں تھیں، اور نہ یہ کرونے تھے، نہ یہ ڈینگی مچھر تھے، نہ یہ بیماریاں تھیں. شاید ہم لوگ صفائی بہت کرتے تھے. صبح اگر صفائی کرتے تھے تو شام کو پھر کرتے تھے. صبح اگر میڈ کر جاتی تھی تو شام کو ہم خود کرتے تھے. صبح میڈ صفائی کرتی تھی تو کونوں خدروں میں سارے ٹوٹلی ڈسٹنگ کرتے تھے، اور شام کو میڈ نہیں ہوتی تھی تو ہم خود کرتے تھے. تو اس لیے آپ لوگ بھی دھیان کریں، ان چیزوں کا خیال کریں بیٹا. ان چیزوں کی طرف اپنا دھیان لگائیں ہیں، ان چیزوں کو چھوڑ دیں. یہ فون چھوڑ دیں، ٹی وی کا پیچھا چھوڑ دیں، اس کو اپنے گھر میں کم سے کم استعمال کریں. میں نہیں کہتی کہ آپ بالکل نہ کریں، کریں لیکن کم کریں، کم کریں. اپنے بچوں کو سلا کے پھر دیکھیں، بچوں کے ٹائمنگ فکس کریں. آپ کو ایک بات بتاؤں تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ ہمارے بچے 7 بجے بستر پہ ہوتے تھے، اور صبح نماز کے بعد میں اپنے بچوں کو جگا دیتی تھی. نماز پڑھتی تھی، پھر بچوں کو جگا دیتی تھی. ان کو اسکول کے لیے تیار کرنا، ان کو ناشتے کرانے، اور پھر ان کو اسکول چھوڑ کر آنا. تو اگر آپ کی بیٹا نیند ہی پوری نہیں ہوگی، مجھے یہ بتائیں آپ خود کیسے اٹھیں گے؟ آپ خود کیسے نماز پڑھیں گے؟ آپ اپنے بچوں کو کیسے پڑھائیں گے؟ ہم مسلمان ہیں، ہمیں یہ تو بڑا ضروری چیز ہے. نماز تو ہم چھوڑ نہیں سکتے. اگر ہم نماز نہیں پڑھیں گے ہمارے بچے بھی نہیں پڑھیں گے. ہم تو ان کو کہنے جوگے بھی نہیں ہے نا، کیونکہ آج کل کے بچے تو آپ ایک بات کرو گے تو وہ آپ کو فوراً کہیں گے. آپ خود تو وہ کام کرتی ہی نہیں ہے، تو مجھے کیوں سمجھا رہی ہیں؟ تو اس لیے بیٹا پہلے آپ اپنے بچوں کے لیے خود اگزامپل بنیں، تاکہ آپ کے بچے آپ سے سیکھیں. اور بس اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ دھیان دیں. میں نے یہی آپ کو کہنا ہے بار بار کہ اپنے بچوں کو بیٹا زیادہ سے زیادہ دھیان دیں، فون کا پیچھا چھوڑ دیں، اور پازیٹیوٹی اپنی لائف میں لے کر آئیں. اپنی گھر کی صفائی کا بہت دھیان رکھیں، اس سے بیماریاں دور ہوتی ہیں. بچوں کی صفائی کا بہت دھیان رکھیں. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھیں. تو چلیں جی، یہ اب میں نے پھر اس کو وہ کر لیا، گولیاں اس کی بنا لی. بنا کے تو پہلے تو میں آپ سے باتوں میں لگی رہی، میں بھول ہی گئی، میں نے اس کے اندر بھی بادام نہیں ڈالے. تو پھر میں نے کہا چلو اچھا ہو گیا، میرے میاں تو کھا بھی نہیں سکتے بادام والا، تو اوپر لگا دیتی ہوں. اوپر سے تو وہ اتار کے سائڈ پہ رکھ دیں گے. پھر میں نے باقیوں کے اوپر بادام لگا دیے. بادام لگا کے تو پھر میں نے وہ ڈرائی ملک لیا، اس میں اس کا لکوڈ سا بنایا، تھوڑا سا پانی ڈال کے 1-2 چمچ بنا کے برش کے ساتھ وہ پھر اوپر لگا دیا. موسٹلی میں
येलो योक लगाती हूँ, लेकिन आज ऐसे ही मेरा दिल किया कि चलो मैं इसी से काम चलाती हूँ, तो मैंने फिर ये मिल्क लगा दिया, क्योंकि ये दोनों सही रहते हैं, दोनों से ऊपर इसके शाइन भी आ जाती है खताइयों के ऊपर, और जो है वो कलर भी आ जाता है। कलर से ये होता है कि हमें ज़रा अंदाज़ा हो जाता है कि ये अच्छी सी पक गई हैं, खस्ता हो गई हैं, और शाइन से, कलर से, और एक खूबसूरती भी आ जाती है। तो ये सारी बात है। उसके बाद जो है हमने इसको ये सारा कर लेंगे, करके तो फिर हम इसको बेक कर लेंगे। फिर अब बेक करके तो फिर ठंडी कर लेंगे, यही करेंगे ना, और क्या करेंगे। ये लो मैंने इसको रख दिया ओवन में, तो ज़्यादा टाइम नहीं लेता, क्योंकि मैंने प्री हीट किया हुआ इसको 180 पे, तो उसमें ये 10 मिनट के बाद इसको रोटेट कर दें, अगली साइड पीछे कर दें, पिछली आगे कर दें, और अगले 5 मिनट के बाद तकरीबन ये रेडी हो जाते हैं। और फिर आप इनको चाहे तो ऊपर से वो ऑन करके बर्नर तो हल्का सा ब्राउन कर लें, तो आपकी खताइयाँ तैयार हो जाएंगी इंशाल्लाह। आप खाएं और मुझे बताएं। और अहमर, आप मुझे बताओ बेटा कि आपकी माँ ने कैसी बनाई हैं ये खताइयाँ हैं। तो आप क्या समझते थे, माँ जी को खताइयाँ नहीं बनानी आती हैं? ऐसा सोचा था? ठहर जा, तुझे मैं बताती हूँ। ये देखो खताइयाँ मुझे अब से नहीं मैं बनाती बेटा, खताइयाँ तो मैं आज से कोई 35-38 साल पहले, जब मेरे बच्चे बहुत छोटे थे, तब मैं उनको बना के देती थी और उनके लंच बॉक्स में रख के भेजती थी। तो अब तो ये आज तो सिर्फ अहमर के लिए बनी है। ओके मेरे बच्चे, दुआओं में याद रखिएगा और मेरी बातों पे गौर कीजिएगा।